अस्सलाम वालेकुम, मैं नसीम अकरम। लम्हा लम्हा बदलती, पेचीदा होती और संगीन होती आलमी सूरत हाल जो अमेरिका की जानिब से वेनेज़ुएला के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन के बाद सदर मादुरो का अगवा और न्यूयॉर्क में उनके ख़िलाफ़ मुकदमा चलाने की बात और जिस तरह ह्यूमिलेटिंग अंदाज में उन्होंने वेनेज़ुएला के सदर को अगवा किया, उनके बॉडीगार्ड्स को कत्ल किया और इसी दौरान अटलांटिक में एक रशियन ऑयल टैंकर को कब्ज़े में ले लिया और फिर यूक्रेन की जानिब से रूस में सदर पुतिन की रिहाइशगाह पर ड्रोन अटैक्स हुए। ये सारी सूरत हाल इंतहाई पेचीदा और ख़ौफनाक तसादुम की तरफ दुनिया को लेके जा रही है। मिडल ईस्ट की सूरत हाल तो गुज़श्ता कई दहाइयों से जो है वो एक हॉट वॉर की सूरत हाल है, लेकिन दुनिया की दो सुपर पावर्स के दरमियान दूसरी जंग अज़ीम के बाद कोल्ड वॉर के पूरे दौर में कशीदगी सिवाय 1962 के क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से के अलावा इतनी संगीन सूरत हाल पैदा नहीं हुई मेरे ख़्याल में जितनी कि इस वक्त टेंस सूरत हाल है। अमेरिका और यूरोप जिस तरीके से यूक्रेन के अंदर रूस की मजबूत होती पोजीशन को कबूल करके किसी पीस टॉक की तरफ जाने से इनकारी हैं और ये यूरोप के लिए ये एक सर्वाइवल की जंग उन्होंने इसे समझा है। और हालांकि सदर ट्रंप जो हैं वो पुतिन से मुलाकात के बाद उन्होंने यूक्रेन की वॉर के अंदर अपनी ख़त्म होती दिलचस्पी का बरमला इजहार किया था और यूरोप को अपने मामलात खुद डील करने की बात की थी, लेकिन चूँकि यूरोप इस सारी सूरत हाल के अंदर बुरी तरह से बिखरने के ख़तरे से दो चार है, इसलिए वो अमेरिका का जो दिफाई उसको अम्ब्रेला हासिल है नेटो की शक्ल में, उसे किसी सूरत छोड़ने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ रूस को प्रोवोक किया जा रहा है, उसे उकसाया जा रहा है और जिस तरह से सदर पुतिन की रिहाइशगाह पर एलिजिडली अमेरिकन CIA और MI6 के जो करता धरता मिशंस हैं उनकी तर्ज पर ये ऑपरेशन किया गया और जिसके बाद रूस ने हाइपरसोनिक मिसाइल हमला किया है यूक्रेन पर और ख़बरों के मुताबिक यूक्रेन का 50% गैस का जो स्टोरेज है वो तबाह कर दिया गया है। यानी ये जंग जो है ये दिन ब दिन मज़ीद जो है वो तबाही की तरफ जा रही है। अगर यूरोप इस जंग को किसी पीस टॉक के ज़रिए इसको सेटल करने की कोशिश करता तो हालात इस कदर ख़राब ना होते। जहाँ तक रूस और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई टेंशन का ताल्लुक़ है तो 25 साल पहले सदर जॉर्ज W. बुश ने जब अपने आप को इंटरनेशनल जो ट्रीटी था 2001 में एक तरफा तौर पर एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी से अपने आप को अलहदा कर लिया था। उसके बाद 2019 में सदर ट्रंप ने अपने पहले दौरे हुकूमत में इंटरमीडिएट न्यूक्लियर फोर्सेस ट्रीटी से निकलने का ऐलान कर दिया। ये एक तसलसल के साथ हमें एक सूरत हाल नज़र आ रही है कि अमेरिका सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद अपनी जो उसकी जंगें थी वो उसने किस तरीके से पहले उसके पास एक आर्गुमेंट था कि वो सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जो है वो नेटो अलायंस का हिस्सा होने की वजह से और उसको
لیڈ کرنے کی وجہ سے وہ جنگ ہر وقت حالت جنگ میں ہے، اور اس کے دنیا بھر میں جو بیسز ہیں اس کو اپنی ملٹری مائٹ شو کرنی ہے. لیکن اس کے بعد وار اگینسٹ ٹیررزم، اس کے بعد افغانستان کے اندر القاعدہ کا ایشو، پھر صدر صدام حسین کے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا ایشو، اس کے بعد ایک ایسا جو ہے عذر تراشا گیا جس نے دنیا کی جو امن کی خواہش ہے وہ کبھی پوری نہیں ہونے دی. اس وقت امریکہ نے تقریباً 67 جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں، جن میں سے 31 کے قریب UN کی آرگنائزیشنز ہیں اور باقی 35 نان UN آرگنائزیشنز ہیں، جس سے امریکہ نے پل آؤٹ کر لیا ہے. یعنی وہ ان آرگنائزیشنز کا مزید حصہ نہیں رہا. اس میں کلائمیٹ چینج، پیس اینڈ ڈیموکریسی، لیبر، مائیگریشن سمیت کئی آرگنائزیشنز ہیں جن سے امریکہ نے پل آؤٹ کیا ہے. اور دوسری طرف امریکہ نے اپنا دفاعی بجٹ 50% بڑھانے کا اعلان کیا ہے، اور یہ تقریباً $1.5 ٹریلین کرنے کا اعلان کیا ہے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ امریکہ ایک جانب جہاں ورلڈ آرڈر کو رپچر کرنے کی، توڑنے کی دانستہ کوشش کر رہا ہے، وہیں پر وہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے UN کی شکل میں، جس فورم پر ممالک کے درمیان تنازعات کے حل کی کوشش ہو سکتی ہے، وہ اس فورم کو بھی توڑ رہا ہے. اس نے اس عملاً UN کو غیر فعال یا غیر اہم کر دیا ہے، اور آنے والا ہر دن UN کے جواز کو کم سے کم کرتا چلا جائے گا، اسے ختمے کی طرف جا رہی ہے یونائٹڈ نیشنز بحیثیت ایک انٹرنیشنل باڈی کے. انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کا اس طرح سے بے وقت ہونا اور انٹرنیشنل لا کا اس طرح سے بے وقت ہونا، صدر ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ وہ کسی بین الاقوامی قانون کو نہیں مانتے، وہ جسے قانون سمجھیں گے وہ اسے جو ہے وہ دنیا پر امپلیمنٹ کریں گے. گرین لینڈ کے معاملے پر جس طرح کی کشمکش ڈنمارک کے ساتھ سامنے آ رہی ہے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ ڈینش پرائم منسٹر کو بھی جو وینزویلا کے پریزیڈنٹ تھے صدر مادورو، ان کی طرح کڈنیپ کر لیا جائے اور ان سے بزور گرین لینڈ کے جو مالکانہ حقوق ہیں ان پر دستخط کروا لیے جائیں؟ یعنی امریکہ اس وقت ایک روگ اسٹیٹ، ایک روگ ملٹری، ایک روگ انٹرنیشنل پاور کی حیثیت سے پوری دنیا کو روندنے پر ہمیں کمر بستہ نظر آتا ہے. روس ہو یا چین ہو یا ایران ہو، افریقہ کے اندر کنٹریز ہوں، یہ وہ سارے تنازعات ہیں جن کا ایک سرا کہیں نہ کہیں امریکہ کے ہاتھ میں ہے، اور کہیں وہ اپنے پراکسیز کے ذریعے، کہیں براہ راست وہ ان جنگوں کو ہوا دے رہا ہے اور ان کے لیے جو ہے وہ ایندھن جمع کر رہا ہے. کیا وجہ ہے کہ امریکہ کے جو انتہائی ذمہ دار عہدیداران ہیں، سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو ہیں، یا جو ان کے ہوم لینڈ سیکیورٹی کے ایڈوائزر اسٹیون ملر ہیں، ان کی جو بات چیت ہے اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ امریکہ نے ڈپلومیٹک ایفرٹس کا راستہ بند کر دیا ہے، ڈپلومیسی کا راستہ بند کر دیا ہے. ایران کے ساتھ امریکہ ایک ڈیڈ لاک میں ہے، رشیا کے ساتھ امریکہ ایک ڈیڈ لاک میں ہے، اور یہ وہ ڈیڈ لاک ہے جو دنیا کو ایک تیسری اور انتہائی بھیانک جنگ کے دہانے پہ لا کر کھڑا کر چکا ہے. یہاں پاکستان میں ہمارے مسائل بہت چھوٹے چھوٹے ہیں، ہم کسی کے دورے اور کسی کی سڑک کے افتتاح اور ان معاملات میں
मगन हैं, मगर हमारे अतराफ दुनिया एक संगीन हादसे की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रही है।